हुआ छज्जू? कहाँ रह गए थे मियाँ, आप कहाँ रह गए थे? हमारी तो हवेली उजड़ गई, मरने देते बिजनौर में फरंगियों को। देखिए जालिमों ने हमारे आदमी की क्या हालत की है, क्या हालत की है। हाँ छज्जू, मैं बिजनौर में सदर अमीन बना था, ये सोचकर फरंगियों की जानें बचाता रहा कि शायद मेरे अपने लोगों के हक में इनके जुल्म के हाथ नरम पड़ जाएं। किसी ने भी एक कदम आगे बढ़ाया तो सैयद अहमद खान, इन धोखेबाज फरंगियों का साथ मत दो। बदअहद हैं ये लोग, और ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में अपने कानूनी हुकूक के परखचे खुद उड़ा चुकी है। हमारे मुगल बादशाह ने कंपनी को सिर्फ उड़ीसा, बिहार और बंगाल में कंपनी के दीवानी एजेंट के तौर पर काम करने की इजाजत दी थी, मगर नमक हराम है ये फरंगी, और हम इन्हें किसी कीमत पर जिंदा नहीं छोड़ेंगे। सैयद अहमद खान, इन्हें हमारे हवाले कर दो। अपने मुल्क से हजारों मील दूर बैठकर उन चंद फरंगियों को हिंदुस्तान के खिलाफ साजिशें और नमक हरामियां करने की इजाजत किसने दी है नवाब साहब? हमने, हम हिंदुस्तानियों ने कभी अपने गिरेबान में झांकने की कोशिश भी की है? अक्ल से काम लीजिए खान साहब। मैं और मेरे साथी जितने यहाँ पर मौजूद हैं सिर्फ आपके एहतराम में सब्र से काम ले रहे हैं, और अब हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। सैयद अहमद खान। मिस्टर तुराब अली, प्लीज कॉल सैयद अहमद खान। नहीं सर, वो मुकाबले से पीछे नहीं हटेंगे। दिस इज माई ऑर्डर, और जो कुछ मैं बोला वो आप जाकर सैयद अहमद खान को भी बोलो। जाओ, बेहतर। क्विक, हरी अप। खबरदार, किसी ने भी एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश की तो उसको सैयद अहमद की लाश पर से गुजरना होगा। कलेक्टर साहब ने नवाब नजीबाबाद के हक में फैसला ले दिया है कि वो जिला बिजनौर से दस्तबरदार हो जाए, लिहाजा आप और नवाब साहब अंदर तशरीफ ले चलेंगे कचहरी में। कलेक्टर साहब का फैसला अपनी जगह। जब तक नवाब महमूद खान साहब यूरोपियन स्टाफ और उनके अहले खाना को हिफाजत की जमानत नहीं देंगे, मैं यहां से एक कदम नहीं हटूंगा। ठीक है सैयद अहमद खान, मैं आपको इन तमाम फरंगी और इनके अहले खाना की जानों की जमानत देता हूं, और अपने साथियों को कैंप में वापस जाने का हुक्म देता हूं। आप तमाम लोग कैंपों में वापस जाइए। साहबजादे, दरबार बर्खास्त हो चुका है, आप अंदर नहीं जा सकते। दरबार से उठकर तस्बीह खाने जाएंगे आला हज़रत, वहीं मिल लेंगे हम उनसे। मीर मुत्तकी के साहबजादे, इन्हें जाने दीजिए, ये तो आते ही रहते हैं। आइए साहबजादे, तशरीफ ले आइए। बादशाह सलामत तस्बीह खाने तशरीफ ले जा रहे हैं। हुजूर, मीर साहब के छोटे साहबजादे तशरीफ ले आए हैं। अब्बा हुजूर, आप तशरीफ रखिए। आपके छोटे साहबजादे अब तशरीफ लाए हैं। मोहम्मद भाई, चलो कॉर्निश बजा लो। बेटा, कॉर्निश बजा लाओ। उम्र दराज,
قریب آؤ بیٹے. بڑے آدمی بننا چاہتے ہو؟ جی. اپنے نانا جان امیر الدولہ امین الملک خواجہ فرید الدین خان بہادر مسلح جنگ اور اپنے والد محترم میر متقی جواد الدولہ کی طرح. تو بیٹا بہت سویرے اٹھا کرو. اعلیٰ حضرت دیر سے آنکھ کھلی، ابا جان اور بھائی صاحب مجھے حویلی سوتا چھوڑا ہے. مسٹر میر متقی، کنگریچولیشن. تمہارا بیٹا بہت لیڈر ہے، بہت انٹیلیجنٹ ہے. کون جانتا تھا کہ 1817 میں پیدا ہونے والا یہ مسلمان بچہ جو بڑا ہو کر بر صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کے تعلیمی، اخلاقی، سماجی اور سیاسی تحفظ کے لیے زوال کے سیلاب کا رخ موڑ دے گا. میاں ہیملٹن صاحب آئے. جو کچھ ہوا مسٹر سید احمد خان، مجھے بہت افسوس ہے. میں معافی بھی چاہتا ہے. آپ کا مادر کا کچھ پتہ چلا؟ طرح بیرم خان کے 10-20 لوگ زندہ بچے ہیں. کہتے ہیں انہوں نے پرانی ملازمہ کے ساتھ جاتے ہوئے دیکھا تھا. اماں جان فکر مت کریں سید خان، میں پوری کوشش کرے گا کہ آپ کا مادر کو بھی ڈھونڈے اور آپ کا یہ حویلی بھی ٹھیک رہے. Well, I'm extremely sorry for that. اماں جان پانی لیجیے. پانی. کون؟ پانی. 3 دن سے پیاسی ہیں آپ. ایک گھٹ سے زیادہ پانی نہیں پینے دوں گا اماں جان میں آپ کو. فخر کو پلا دو. خالہ جان کو یکے میں سوار کر دیا ہے. آپ ہمت کر کے اٹھنے کی کوشش کیجیے اماں جان. صدقے جائے عزیزہ اپنے بیٹے پر. پہلے بھائی کا غم کیا تو ایسا کہ 15 دن بعد ماں نے جب صورت دیکھی تو چہرے پر داڑھی تھی. جب ہندوستان کا غم کیا تو ایسا کہ چہرے اور داڑھی سب کے بال سفید ہونے لگے. کوئی غم نہیں رہا امی جان، آپ مل گئی. چلیے حویلی چلتے ہیں. نہیں، میں حویلی نہیں جاؤں گی. گھر نہیں جائیں گے امی جان آپ؟ ایسا کرو تم مجھے سیدہ اور بچوں کے پاس پہنچا دو. میرٹھ جائیں گی آپ؟ ہاں. امی جان ہیملٹن صاحب ابھی ہماری حویلی درست کرا رہے ہیں. ارے کون سی حویلی، کیسی حویلی جس کی گز گز پر چوڑی دیواریں ایک بوڑھی عورت کی حفاظت نہ کر سکی؟ میں ان دیواروں میں جا کر بیٹھوں؟ نہیں. چھجو جی ذرا زیبون کو بلاؤ. جی وہ پانی کی تلاش میں پتہ نہیں کہاں نکل گئی. زیبون اب دنیا میں نہیں رہی اماں جان. کیا؟ اللہ پیاسی ہی مر گئی. قلعے گیا تھا پانی لینے، پہلے لا کے اسی زیبون کو ہی پلایا تھا میں نے. میاں اماں کو حکیم احسن اللہ خان صاحب پر رہتے ہیں. چھجو پہلے غدار سمجھ کے بادشاہ سلامت ناراض تھے حکیم چچا سے. بادشاہ سلامت گرفتار ہو گئے تو فرنگیوں کو ان پہ بھروسہ نہیں رہا. نہ جانے کہاں ہوں گے حکیم چچا. تو یہاں کیا بیٹھے ہو؟ جاؤ جا کر حکیم صاحب کو تلاش کرو. بہتر ہے جو حکم اماں جان. میں ابھی جا کے تلاش کرتا ہوں چچا جان کو. ہاں جاؤ.
آپ کے والد میر متقی مرحوم ہمارے لیے مثل برادر تھے. خلعت ہم خود پہنائیں گے. اس نوعمری میں انتخاب الاخوین اور آثار الصنادید جیسی مارکت الارا کتابیں تحریر کر دینے پر تم وجہ طور پر انعام کے مستحق ہو سید احمد. یہی وہ اقبال کا مرد مومن ہے جس کی بصیرت سے قوموں کی تقدیر بدل جاتی ہے. لیکن بدقسمتی سے بعض اپنے ہی لوگ انہیں فرنگی کا دوست سمجھ کر اس حد تک نفرت کرتے تھے کہ دشمن جان و ایمان سمجھتے تھے. یہ سید احمد خان ہیں. ان کی پہچان آج بر صغیر پاک و ہند میں بسنے والا ہر مسلمان ہے. آج دنیا کے جدید علوم کے طالب علم اور سائنس اور ٹیکنالوجی کی قداور شخصیات سب انہی کے مرہون منت ہیں. سر سید احمد خان نہ تو وطن فروش تھے اور نہ ہی ایمان فروش. ایک کھرے اور سچے مسلمان تھے جو اپنوں کے عاشق تو تھے ہی، لیکن وہ قوم کی خاطر دشمن سے نبھانے کا ہنر بھی خوب جانتے تھے. گزر گئی پوری ایک صدی. یہ بے مثال انسان جس نے مغل سلطنت کو اپنی آنکھوں سے اجڑتے دیکھا، مسلمانوں کو برباد ہوتے دیکھا. جواد الدولہ، عارف جنگ، دادا کے خطاب کے علاوہ بھی تمہارے بہت سے حق ہے ہم پر سید احمد. عارف جنگ ہو اب تم ہمارے. مگر پھر اپنی بقیہ زندگی کا ایک لمحہ ضائع کیے بغیر ایسا کچھ کر گیا کہ آج بر صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کو 21ویں صدی کے دروازے تک بامراد و کامران انسانوں کی صورت میں پہنچا گیا. اچھا کیا آپ نے. دیکھیے نا اندھیرا ہوتا چلا جا رہا ہے. اندھیرے اجالے کا میاں سے کیا مطلب؟ یہ تو بس لکھائی پڑھائی ہے اور یہ ہے. چھچو، سید صاحب کو تو ہندوستانیوں کی رسوائی اور بے بسی کا غم کھایا چلا جاتا ہے. سیدہ بی بی، غم تو ہم جیسے ان پڑھوں کو بھی ہے، مگر میاں کو اس سے کیا مطلب؟ یہ تو بس ہندوستانیوں کی بے بسی کے موسم کو تبدیل کرنے کی فکر میں ہے، اور اس فکر میں ہے کہ انگریز کو ٹھیک کر کے ہی دم لیں گے اور کتابوں پر کتابیں لکھیں گے بس. اچھا اب آپ ایسا کیجیے. جی. ابراہیم نے یخنی بنا لی ہوگی، ٹھیک، ذرا وہ لے آئیے. کمال ہے، اتنی کم روشنی میں آپ کیسے کام کر لیتے ہیں؟ بھائی سیدہ، میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ دلی واپس آ کر اپنی حویلی میں رہ سکوں گا. آپ جیسی بہادر خاتون ساتھ نہ ہوتی تو شاید حویلی میں واپس آ پاتا. سید صاحب اب ایسا بھی نہیں ہے. کون گا رہا ہے؟ میرے خیال سے لکھی گا رہی ہے. کیا خوبصورت آواز پائی ہے اس نے. مکھندیا کہار کی بیٹی؟ ہاں ہاں وہی.
अरे तू रोए है का गाय है? बसंत के दिनों में ये रोने धोने के गीत गावेगी ना तो ये गुंडे फरंगी तुझे धर के ले जावेंगे। हाँ अरे ले जावे, चढ़ा दे सूली हमको। अरे जब हमारी बेगम ही हवेली में ना रही तो ये लखी जी कर क्या करेगी? बन सकता है हिंदुस्तान आज भी कहानियों जैसी हसीन तर महबूबा, जिसके चेहरे की दो खूबसूरत आंखें हिंदू और मुसलमान कहे जा सकते हैं। खुदा करे वो दोनों कायम रहे। लेकिन ये तो बताइए, रिसाले का काम कहाँ तक पहुंचा? बस तैयार समझे, अंग्रेजी तर्जुमा भी साथ साथ कराता जा रहा हूँ। ये यखनी और ये बिजनौर से तार आया है। लीजिए आ गया बुलावा अलेक्जेंडर शेक्सपियर साहब का। अच्छा तो पहुंच गए ये बिजनौर। गुड मिस्टर पामर, इट्स गुड प्रोग्रेस। ओह नो डाउट। सैयद अहमद आ गया है। ओ बुलाओ, फौरन बुलाओ। सैयद अहमद खान। जी कलेक्टर साहब। Oh, he's so white, even brain white. खून सफेद नहीं हुआ है। बट हुआ क्या है? कुछ नहीं तो फिर समझिए आप जैसे गोरों की मोहब्बत में सफेद हो गया। Look at his beard and hair, sir. आपकी हुकूमत में जो ना हो कम है। वक्त की धूप ने सैयद अहमद की गोरी रंगत को झुलसाकर सुरमई कर दिया है और स्याह बाल सफेद। Oh, my friend. Surprising. Better please. आखिर हुआ क्या है? कुछ नहीं, एक माजूल बादशाह का पुराना नमकख्वार नए शाही नुमाइंदों की खिदमत में हाजिर हुआ है। Oh, no, Mr. Syed. Right now, neither we are representing our country nor you are our employee. We are just friends here, don't you? Yes, we are friends. And congratulations, आपका प्रमोशन हुआ है। आप वो क्या बोलता है, सदरुल सुदूर यानी सीनियर जज बनाकर मुरादाबाद भेजा जा रहा है। शुक्रिया, ममनून हूं आपकी गवर्नमेंट का और आपका। आपने हमारा बहुत हेल्प किया है, आप इस इनाम का मुस्तहिक है। ये क्या? ये आपका गिफ्ट है। जहांबाद और मेरी जागी, रईस जहांबाद मीर सादिक अली और रुस्तम अली की जागीर बगावत के जुर्म में जब्त करके बतौर इनाम सैयद अहमद को दी जाएगी। मैं मुर्दाखोर जानवर नहीं हूं शेक्सपियर साहब। अपने हम वतन हम मजहब मुसलमान भाई बगावत के जुर्म में मारे जाएं, मुजरिम कहलाएं, तख्ते-ए-दार पर चढ़ें, जेलों में सजाएं काटें और मैं उनकी जायदादों पर कब्जा कर लूं? नामुमकिन। सैयद अहमद खान, जब कोई गवर्नमेंट किसी से कोई चीज छीनता है तो वो प्रॉपर्टी उस फर्द का नहीं बल्कि गवर्नमेंट का हो जाता है। अब तो कानून को समझता है, प्लीज। कमाल है, आप मुझे समझे ही नहीं। अरे मैंने तो आपसे ये शिकायत भी नहीं करी कि बगावत के इल्जाम लगाने में आपके हाकिमों से कैसी कैसी फाश गलतियां हुई हैं, शरीफ मुसलमानों के साथ कैसे कैसे मजालिम रवा रखे गए हैं। मैं अपनी मोहतरम मां को दफना कर आया हूं यहां बिजनौर। मेरी वालदा जिन्होंने कभी किसी इंसान का दिल नहीं दुखाया था, जिन्होंने कभी हवेली की दहलीज से बाहर कदम नहीं रखा था, वो आपकी फौज के मजालिम से बचने के लिए दिल्ली की सड़कों पर परेशान और खंडर में पनाह ढूंढती रही, फाके किए, प्यासी रही, मर गई मेरी वालदा कलेक्टर साहब, मर गई।
किसी को बद्दुआ नहीं दी। मैं उस मां का बेटा हूं। एक मजलूम मुसलमान की जायदाद पे कैसे कब्जा कर लूं, कैसे पी लूं अपने मुसलमान भाई का खून। आई एम सॉरी कलेक्टर साहब, आई एम सॉरी। मैं अपनी सजा सुनकर जज्बाती हो गया था कलेक्टर साहब। मैं आपसे बहुत शर्मिंदा है। आप बहुत ऑनेस्ट इंसान है। आमिर साहब, आइंदा मुझे आप कोई ऐसा तोहफा न दीजिए। अगर देना ही है तो मुझे मुरादाबाद जाने की इजाजत दीजिए, ताकि मैं वहां जाकर वो किताब छपवा सकूं जिससे ये साबित हो सके कि अंग्रेज सरकार जिस हादसे को बगावत हिंद का नाम देकर हमें मुजरिम समझ रही है, वो सिर्फ और सिर्फ सिपाहियों की नाराजगी थी, गलत फहमी थी। So you see, Mr. Syed, we do agree with you that we did a great blunder, but situation has definitely been mishandled, sir. सैयद अहमद, आप जरूर लिखो ये किताब, इसको छपवाओ और इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन कर कर तमाम पार्लियामेंट्रियन को भेजो। इस सिलसिले में मैं आपका पूरा हेल्प करेगा। मैं मुरादाबाद में मदरसा खोलूंगा। Sure. मियां, हम आपसे बहुत नाराज हैं। मुरादाबाद पहुंचकर तो जैसे सारे हिंदुस्तान के काम आपने अपने ऊपर ओढ़ लिए हैं। दिन तो चलिए काम का है, रात में भी आराम नहीं करते। 1.5 बरस हो गया है आपको इसी तरह। तुम अकेले तो ठेकेदार नहीं हो सैयद मियां, पूरे हिंदुस्तानियों को सुधारने के। आपा, मैं तो वक्त पे खाना खाने की बात करती हूँ। ठीक है, कहत के इन हालात में मुरादाबाद वालों पे क्या गुजरती होगी। हाय, मैं तो समझती हूँ भूख तो एक तरफ, सही बात, वहां तो जिंदा रहना भी मुहाल होगा। लेकिन आपा, इंसान को काम करने के लिए ताकत की तो जरूरत होती है। जब भी तो मैं कहती हूँ वक्त पे खाना खा लिया कीजिए। सैयद अहमद को तो काम ओढ़ लेने का शौक है। अरे बंदे खुदा, अभी कहत की मुसीबत से निजात मिली नहीं है और ये चले हैं मुरादाबाद में उर्दू अंग्रेजी मदरसा खोलने के चक्कर में, और वहाँ बातें हो रही हैं हिंदी और देवनागरी रस्मुल खत की, और फरंगी ईसाई मजहब मुसल्लत करना चाहता है, और ये चले हैं उर्दू अंग्रेजी का झंडा लेकर। अरे जवाब नहीं दोगे मुझे क्या? आपा, आप लोग जो कुछ कह रही हैं मेरी मोहब्बत में कह रही हैं। मैं तो दुश्मनी करने वालों को भी जवाब नहीं देता। जितनी देर जवाब देने और सोचने में लगाऊं, इतनी देर में कोई और भलाई की बात क्यों ना सोच लूं। अल्लाह का शुक्र है, कहत की मुसीबत कम हो गई है। जान स्ट्रेची कमिश्नर मुरादाबाद के हुक्म पर शुमाली मगरबी हिंदुस्तान के शहरों के कई अफसरान कहत का इंतजाम देखने के लिए आए हुए हैं। देखो सैयद अहमद, अब वक्त बदल गया है। अब ना हम रईस हैं, ना जागीरदार हैं, ना हिंदुस्तान के शहंशाह की पुष्टपनाही हासिल है हमें। जबान के मामले में दो मुँह अजदहे के बिल में हाथ डालना इस वक्त अक्लमंदी नहीं होगी। सैयद अहमद, तुम इस सियासत से दूर ही रहो तो अच्छा है। आप हिंदू हो या मुसलमान, हिंदुस्तान का हर बाशऊर इंसान मेरी तरह सोच रहा है। आपको पता है, दिल्ली के कुतुब खाने जलाए गए और बर्बाद किए गए तो पंजाब के बेशुमार जमींदार, राजे, सिख, मुसलमान, हिंदू यहां से किताबों के खजाने उठाकर ले गए हैं पंजाब। ये शऊरी कोशिशें हैं अच्छे लोगों की। बहुत से लोग हैं जो मेरा साथ दे रहे हैं। मियां, वो मोहन, इंशाअल्लाह हमारी ये दोस्ती मिसाली रहेगी। मोहन बाबू जी सरकार। मोहताज खानों में आप हमारा इतना हाथ बटाते हैं, ये क्या कम बात नहीं। आज आपने सैयद अहमद को एक मिसाली और खरा दोस्त दे दिया। कैसे चुकाएंगे हम आपका एहसान? हुजूर, मैं 1 साल से आपके साथ काम कर रहा हूँ, जानता हूँ आप कितने बड़े इंसान हैं। धन्यवाद सैयद साहब। मियां, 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 सैयदा साहिबा की ज्यादा तबीयत खराब हो गई है। राजा साहब, माजरत चाहता हूँ। कोई खिदमत नहीं, शुक्रिया। मोहन बाबू हैं, ले आएंगे सिविल सर्जन को जाकर। शुक्रिया।
کچھ نہیں چاہیے، کچھ نہیں چاہیے۔ سید صاحب، آپ بڑی بامقصد زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر میرا رب مجھے تھوڑی سی زندگی اور دے دیتا تو میں آپ سے کبھی نہ کہتی کہ آپ کی مصروف زندگی میں میرے بچوں کا بھی کچھ حصہ۔ مگر کاتب تقدیر نے تو فیصلہ کر لیا، اب آپ کو ملک و ملت کی ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ میرے بچوں کا بھی خیال رکھنا پڑے گا۔ میرے تینوں بچوں کا خیال رکھیے گا، ان کو اپنی آنکھوں سے کبھی اوجھل نہ ہونے دیجیے گا۔ وعدہ کیجیے سیدہ، وعدہ کیجیے، وعدہ کیجیے سید۔ I'm sorry, Sayyid Sahib. She is no more. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. بچے تینوں چھوٹے ہیں، سید احمد شادی کر لو۔ سیدہ جیسی شریک حیات مل سکتی ہے خالو جان مجھے؟ اور بچی تو بہت ہی چھوٹی ہے، کیا کرو گے؟ کیسے پالو گے؟ جس پروردگار نے حامد اور محمود اور اس چھوٹی سی بچی کو دنیا میں بھیجا ہے، اس سے بہتر نگراں پالنے والا اور کون ہوگا؟ آپ فکر مت کیجئے خالو جان، اللہ مددگار ہے، میں دوسری شادی نہیں کروں گا۔ عجیب ضدی انسان ہو تم، دوسری شادی تو تمہیں کرنا ہی پڑے گی۔ نہیں، کوئی مجبوری نہیں، محمدی بوا موجود ہے، بچی ان سے مانوس ہے۔ دیکھو سید احمد، تمہاری خالہ مستقل بیمار رہتی ہیں، صفیہ اپنے بال بچوں میں مصروف کسی دوسرے شہر میں رہتی ہے، گھر میں عورت کا ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ خالو جان، میں اس موضوع پہ آپ سے بات کرنا نہیں چاہتا۔ سیدہ کی محبت میں آج یہ بات کہہ رہے ہو، 4 دن بعد کل خود ہی کسی خاندان کی لڑکی کا رشتہ مانگنے کے لیے تیار ہوں گے آپ۔ بیوی سے محبت کا اعتراف ہے مجھے، سیدہ دنیا میں ہو یا نہ ہو، اس سے محبت کرتے رہنا میری مجبوری ہے۔ لیکن آپ اطمینان رکھیے خالو جان، دوسری شادی کے لیے میں کسی رشتہ دار کے گھر پر دستک دینے نہیں جاؤں گا۔ یاد ہے سد امینی کے دفتر میں پہلی ملازمت ہم نے دلوائی تھی تمہیں؟ یاد ہے مجھے خالو جان، اور میں ممنون ہوں آپ کا۔ نوکری کی طرح کی جاتی ہے، وہاں لیڈری نہیں چمکائی جاتی۔ ہم نے بھی میں کیا میں لیڈری کر رہا ہوں خالو جان؟ اور یہ جو تم ترقی تعلیم ہند بنانے کے چکر میں ہو، یہ انگریز کبھی نہیں مانے گا تمہاری اس بات کو۔ اب تک جو سوچا ہے ہوتا چلا آ رہا ہے خالو جان۔ یہ کوئی کامیابی کی سند نہیں کہ مراد آباد میں قحط کا انتظام تم نے بڑا عمدہ کر لیا، یا بجنور میں گوروں کو بچانے کے لیے سینہ تان کر کھڑے ہو گئے۔ یہ گورے جب تمہیں بہت آگے بڑھتا دیکھیں گے سید احمد، یہ تمہارے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لیں گے۔ خالو جان، آپ میرے بزرگ ہیں، کس طرح سوچتے ہیں آپ میرے لیے؟ انجمن ترقی تعلیم
आइन बना कर रहूंगा मैं। हर अंग्रेजी किताब का उर्दू में तर्जुमा कराऊंगा और इसी हिंदुस्तान में छपवाऊंगा। साइंटिफिक सोसाइटी बना रहा हूं। साइंटिफिक सोसाइटी बना रहा हूं। दिल्ली के अंग्रेज अफसरान के लिए तुम्हारा नाम मौजूए बहस बन चुका है। खौफजदा है गोरा तुम्हारी इन कोशिशों से। होने दीजिए। कान खोल के सुन लीजिए। साफ कहते हैं बहुत मुतासिब है गोरा सैयद अहमद। यकीन है कि सारी बातें आप तक जरूर पहुंचती होंगी। लेकिन तुम्हें अंदाजा नहीं कि कितने दुश्मन पैदा कर लिए हैं तुमने अपने सैयद अहमद। खालू जान, मैं तो दुश्मनों का दुश्मन नहीं। ऐसा बर्ताव करूंगा दुश्मनों से कि उसे दोस्त बनाने का मौका रहे, या कम से कम उसकी जरा से बचने की गुंजाइश जरूर रहे। आओ जय किशन। नमस्ते भाई साहब। आदाब जय किशन। जय किशन, ये मेरे खालू खलीलुल्लाह है। नमस्ते खालू, ये मेरे दोस्त जय किशन तहसीलदार अलीगढ़ है। ये खत जरा देख लीजिए। जय किशन जिंदाबाद। वजीर हिंद ड्यूक ऑफ आर्गाइल ने मंजूर कर लिया है साइंटिफिक सोसाइटी का पैटर्न बनना। आसारुस सनादीद इंतखाबुल अखवीन, ये वो किताब है जो मुंसिफी के इम्तिहान के लिए सरकार इंग्लिशिया के निसाब में शामिल है। रिसाला असबाब बगावत हिंद, रिसाला मौसूम लॉयल मोहम्मदन ऑफ इंडिया, रिसाला तहकीक तारीख फिरोज शाही, तसनीफ़ तालीफ के इन कारहाय नुमाया के साथ सरकारी मुलाजमत के फ़राइज़ की बजाआवरी, और आज गाजीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम। इसके बावजूद आज के अहद का एक शख्स सिर्फ और सिर्फ एक इंसान है। सैयद अहमद खां की जिंदगी गमों का तसलसल है, जिसके बारे में अरब के मशहूर शायर अबू तमाम के एक शेर का तर्जुमा सुनना सामईन जलसा के लिए निहायत काफी होगा। शायर अबू तमाम फरमाते हैं, जरा उस शख्स की जानिब निगाह उठाकर देखो, ये कैसे शौक से बुलंदी की जानिब चढ़ता जा रहा है कि इसे देखने वालों को गुमान होता है कि इसे आसमान पर कुछ काम है। चढ़ाने वाली सीढ़ी हम कैसे दिखा देंगे? तमाशे हो रहे हैं। अरे क्या हो रहा आपसे मुखातिब है। अरे भाई बैठ जाइए, बैठ जाइए। गाजीपुर के मुअज़्ज़िज़ शहरियों, कर्नल साहब की इस जलसे में अचानक आमद का मैं बहुत ममनून हूं। साहिबों, आज का हिंदुस्तान 19वीं सदी के जिस हैरत अंगेज दौर में गुजर रहा है, 400 बरस जमी जमाई मुगलिया सल्तनत के खात्मे पर जिन हुक्मरानों के हाथों में हिंदुस्तानियों की तकदीर है, वो चंद हजार फरंगियों की सूरत में 20 करोड़ के हिंदुस्तान में मौजूद हैं। मेरी मुराद, मेरी नजर सरकार बरतानिया की हाकमियत पर नहीं, उनकी जदीद उलूम व फनून सियासत जहांबानी पर है। आज हमारे हाकिम रियाया की जरूरतों और रियाया की बेहतरी के लिए मददगार साबित हो रहे हैं। ये अल्लाह का फजल है। साहिबों, वो वक्त दूर नहीं जब हमारे मदरसगाहों में साइंसी तजर्बात होंगे और हमारे बच्चे इन नई जदीद उलूम व फनून के जेवर से आरास्ता होंगे।
الحمدللہ میرے ہندوستانی بھائیوں اور یورپین ساتھیوں کی مدد سے سائنٹیفک سوسائٹی وجود میں آ چکی ہے. کل میرے ہم وطنوں کے ایک ہاتھ میں فلسفہ ہوگا اور دوسرے ہاتھ میں سائنس، اور سروں پر اللہ کی یکتائی کا تاج ہوگا. میاں، خانہ کے معاملے میں تو آپ کی توجہ اور وقت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ماشاءاللہ حامد میاں اور محمود میاں سمجھدار ہیں. بس وہ بچے کی طبیعت ناساز ہے. تو میں چاہتا ہوں میاں کہ آپ بچی کو صفیہ کے پاس آگرہ بھجوا دیجیے. ڈاکٹر صاحب آ گئے ہیں میاں. آپ کا لیفٹ وائف کا بیماری کی وجہ سے بچے میں کچھ پیدائشی کمزوریاں ہیں. ڈاکٹر صاحب، ہم تو وقت پر بٹیا کو دوا دیتے ہیں. اللہ جانتا ہے ہم پل پل پہ نظر رکھتے ہیں. محمدی بوا، آپ ایسا کیوں کہتی ہیں؟ تینوں بچوں کے معاملے میں آپ کی محبت کو میں جانتا ہوں. بچی بیمار ہے، اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں. ہم آپ کی بیبی کو اپنے گھر لے جا کر اس کا بالکل ٹھیک ٹھاک دیکھ بھال کریں گا. ہمارا وائف اس کا بہت اچھا دیکھ بھال کریں گا. انڈرسٹینڈ؟ ڈاکٹر صاحب ہمیں پتا ہے میم صاحب بچی کا بہت خیال رکھیں گے، لیکن دیکھیں ہم بھی بٹیا کے ساتھ جائیں گے. کیوں نہیں، آپ بالکل جائیں گا. ڈاکٹر نائک، میرے پاس شکریہ کے لیے الفاظ نہیں. سید صاحب، شکریہ تو ہمیں آپ کا ادا کرنا چاہیے، بیکاز بجنور کا وہ نائٹ ہم کبھی نہیں بھلا سکتا جس رات کو کسی یورپین کے بچنے کا کوئی امید نہیں تھا. نو ڈاؤٹ زندگی اور موت تو گاڈ کے ہاتھ میں ہے، لیکن گاڈ نے آپ کے تھرو ہمارا وائف کا اور ہمارے بچوں کا جان بچایا. ہم آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. سر تم بیبی کا سامان گاڑی میں رکھواؤ. ایک تو آئے دن کے تبادلوں نے بچوں کو پریشان کر کے رکھ دیا ہے. غدر پڑا تو بجنور سے دلی، دلی سے میرٹھ، میرٹھ سے پھر دلی، پھر بجنور، مراد آباد، غازی پور اور اب علی گڑھ. میاں جان لیں یہ گورے یا تو آپ کی ترقیوں سے ڈر گئے ہیں یا پھر چڑ گئے ہیں. ٹک نہیں دیتے آپ کو کسی شہر میں. تبادلے کا سن کر میں بھی پریشان ہو جاتا ہوں چھجو خان. کیسی کیسی مصیبتوں سے سائنٹیفک سوسائٹی کے آلات جمع کیے. غازی پور میں دفتر کھولا. نہ جانے کیوں چھجو خان میرا علی گڑھ جانے کو خود بخود جی چاہتا ہے، اور جب علی گڑھ جانے کا سوچتا ہوں تو پریڈ گراؤنڈ میری نظروں کے سامنے آ جاتا ہے. یہ میں نے تیار کرایا نقشہ. ایک عمارت یہاں پر ہوگی، ایک عمارت یہاں ہوگی مدرسے کی. یہ پورا باغ کا حصہ ہوگا. یہ جگہ وقف کی ہے میں نے مسجد کے لیے. انشاءاللہ مسجد تعمیر ہوگی. اور ہاں میں نے سنگ بنیاد رکھنے کے لیے لیفٹیننٹ گورنر آنریبل ڈیمرٹ کو راضی کر لیا ہے. بہت خوب. واہ سید صاحب، لیجیے یہ کام آپ نے خوب انجام دیا کہ سنگ بنیاد رکھنے کے لیے گورنر صاحب کو جو مدعو کیا ہے. کیوں نواب صاحب؟
بالکل بجا فرمایا آپ نے. سمیع اللہ صاحب اپنے سید صاحب کے ہر کام میں سالی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو عمر دراز عطا فرمائے. سید احمد خان نے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کر کے اور اپنی نگرانی میں سوسائٹی کی یہ شاندار خوبصورت عمارت تعمیر کروا کے جو کارنامہ انجام دیا ہے اس کے بارے میں مجھے زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. محنت مشقت کسی کام کو کرنے کی لگن دکھائی دے رہی ہے. مجھے امید ہے یہ انسٹیٹیوٹ ہندوستانیوں اور برٹشرز کی اچھی کاموں میں شرکت کی علامت بن جائے گا. سید احمد خود بھی یہی چاہتے ہیں. سائنسی تجاربوں کی کلاسز شروع ہو چکی ہے. یورپین سائنٹسٹ اپنے نگرانی میں کلاسز لے رہے ہیں. جے کشن، ارے بھائی یہ تمہارا سید احمد سے بھائی بندی والا یارانہ اب اپنوں کی برداشت سے باہر ہو گیا. ارے جب حویلی پہنچو تو پتا چلتا ہے کہ راجا صاحب سائنٹیفک سوسائٹی گئے. گوروں کی ملازمت کرتا ہوں، ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں، وہ اپنوں کو برا کیوں نہیں لگتا؟ جے کشن وہ ہماری مجبوری ہے. تو پھر اسے ہماری اور سید احمد کی دوستی کی مجبوری سمجھیے. ارے بھائی، سید احمد انگریزوں کی دوستی کے چکر میں اپنے لوگوں کی ترقی پکی کر رہا ہے. ارے وہ کون ہوتا ہے اتر پردیش میں سرکاری زبان اردو بنوانے والا؟ ہندی شدھ بھاشا دیوناگری لکھائی. شرما جی، پھر میں اور آپ تو لکھتے اور پڑھتے سما ایک دوسرے کو تکا ہی کریں گے. ارے بنگال میں روشن خیال جیسی برہمو سماج موومنٹ کے آپ حصے دار رہے. شرما بھائی اسے تو نہ جھٹلاؤ. اور جو اب وہ کول میں مسلمانوں کے مدرسے کی بات کر رہا ہے سید احمد، وہ کیا ہے؟ غلط، بالکل غلط. اردو اور انگریزی مدرسے کی بات چل رہی ہے. ارے محمدن اورینٹل اسکول نام رکھنے تک کی تو اجازت نہیں دے رہی ہے سرکار. شرما بھائی، میں اور آپ بھی تو اردو اور فارسی سیکھنے اور لکھنے کے لیے مسجد میں جاتے رہے. مسلمانوں نے اس سے پہلے کبھی ہندو طلبہ پر روک لگائی ہے جو مدرسے میں لگائیں گے؟ بس اب میں تنگ آ گئی. دیکھو شرما بھیا، بھگوان کی دیا سے پڑھے لکھے ہو، ہمارے سامنے دنگے فساد کی بات مت کیا کرو ہندو مسلمان کے بیچ. ہاں تو نہیں، یہ جو ہم ہر سال جاتے ہیں اجمیر شریف، کبھی روکا ہے ہمیں کسی نے؟ کہاں کی بات کو کہاں لے گئی ہو ساوتری بہن. ارے وہ رشی منی تو مہان لوگت بھگوان کا اوتار ہے، پرنتو سید احمد تو بہت بڑا سیاستدان ہے. ہمارے برہمن سماج نے انگریزی تعلیم اور بھاشائی کی تو بات کی تھی، پر یہ جمع بیٹھا سائنٹیفک سوسائٹی. اشوک ہوتا نا تو وہ بتاتا تمہیں، وہ بتاتا کہ کتنا بیری ہے یہ ہندوؤں کا. کون اشوک؟ وہ اشوک مہتا، وہ مراد آباد میں جو کلر تھا. تم جانتے ہو اسے نوکری سے نکلوا دیا سید احمد نے. ارے وہ تو ہندو کلرک دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا. اچھا رانی ماں جی، مہتا جی آئے. اندر بھیجو جلدی. جی شرما بھیا. نمستے رانی ماں. نمستے، بیٹھو. ہاں بھائی مہتا، ملاقات ہے شرما جی سے؟ نہیں راجا صاحب، پہلی بار درشن ہوئے ہیں. باقی باتیں پھر ہوں گی. مہتا جی، تمہیں بھگوان کی سوگند، سچی سچی بتاؤ، کیسا منوش ہے سید احمد؟ دیوتا سامان ہے رانی ماں.
जितने दिनों मुरादाबाद में क्लर्क था, राम जाने क्या हो गया था मुझे। क्या हो गया था? एक अनजाना सा बैर था दिल में। जिले का कोई बड़ा अफसर ऐसा नहीं था जिसको चिट्ठी लिखकर सैयद साहब की झूठी शिकायत न लिखी हो। हाय राम। फिर क्या हुआ? सैयद साहब की सारे इज्जत करते थे, जानते भी थे। मुझे तो दूसरे अफसरों ने निकाल दिया। शर्मा भैया, आपको पता है गोरों को जरूरत थी एक लायक मुंशी। सैयद अहमद ने अशोक मेहता जी को दुगनी तनख्वाह पे वहां लगवा दिया। एक बात कहूं, धर्म की बात करके इस अनजाने अनबूझे बैर को मन से निकाल दो। केवल पूरे हिंदुस्तान में कोई भी एक ऐसा है जो गोरे की आंख में आंख डाल के खरी बात कह सके। हीरा है, हीरा मनुष्य है सैयद अहमद। भाई छापा खाना मेरा अपना है, मैं किसी को बख्श दूं या दीवारें ढा दूं? आप मुझे मशवरा देने वाले कौन होते हैं? अपना घर कर्जे पर चल रहा है, तनख्वाह सारी की सारी साइंटिफिक सोसाइटी की नजर। एक छापा खाना था, सो वो भी बख्श दिया। और वो बेगम भोपाल सिकंदर बेगम ने हीरे की अंगूठी और 1000 रुपए नकद भेजे थे इन्हें सैयद अहमद को, वो भी बख्श दिए। मियां समझते क्या हैं आप अपने आप को? आसमान से मनो सलवा उतरेगा क्या आपके और आपके बच्चों के लिए? भाई ये बैठे हैं मेहंदी अली, दुआ मांगो मेहंदी अली, उतरवाओ मनो सलवा एक नाकारा नेचरी सैयदजादे के लिए। भाई हमारे समीउल्लाह तो हमारे लिए दुआ भी नहीं करते। वैसे आज आपका मिजाज इतना बरहम क्यों है? फतवा गलत दे दिया या कोई? जाड़ा सर पर है, बच्चों के पास गर्म कपड़े तक नहीं है, और ये अपना छज्जू ये बेचारा अलग परेशान है। अपना पैसा हो तो सोसाइटी, तोहफा है तो सोसाइटी। और आप भी जरा गौर से सुन लें बिहारी लाल, अब जो सैयद साहब रकम आपके हवाले करेंगे वो आप मुझसे पूछे बगैर सोसाइटी के रजिस्टर में नहीं लिखेंगे। हिसाब रजिस्टर में न लिखें या बता के दें, दोनों सूरतों में नाराज होते हैं सैयद साहब। वहां एक ही जगह हिसाब देने में बड़ी तकलीफें परेशानियां होंगी। अब मैं दुनिया में हिसाब देने और लेने से तो रहा। क्यों नवाब साहब, ठीक कह रहा हूं? चंदा चाहिए सोसाइटी के लिए? फकीर मौजूद है नवाब ज़ियाउद्दीन खान ऑफ लोहार। भाई सैयद साहब, चंदा तो हम आपको दे देंगे, लेकिन एक शर्त पर कि वो चंदा आप अपनी सोसाइटी पर इस्तेमाल नहीं करेंगे। भाई चंदा तो दीजिए। ठीक है, घर जाके भिजवा दूंगा। साहिल का बड़ा हुआ हाथ खाली रखना मुसलमानों का शेवा नहीं है। चलिए साहब, भाई इस वक्त तो सिर्फ 50 ही होंगे। ये ले मियां बिहारी लाल, संभाले। जज़ाकल्लाह। लाइब्रेरी के लिए किताबों का पार्सल आया हुआ स्टेशन पर पड़ा है, 85 रुपए काफी होंगे। भाई शहनशाह हिंद ने आपको खिताब खूब दिया था, जवादुल मुल्क। जीते रहो मेहंदी अली। भाई हम अपने खिताब का इस्तेमाल भी सही कर रहे हैं। सैयद साहब जाएंगे नहीं आप स्टेशन? वो आज अपने हामिद और महमूद का 10वीं का नतीजा भी तो आने वाला है। चलते हैं जय किशन, चलते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आइए आइए सैयद साहब, तशरीफ लाइए। ठहरिए सैयद साहब, ठहरिए। बधाई हो, जीत गए हम ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन एजुकेशनल प्रोग्राम फॉर इंडियंस। इस खूबसूरती से आपने हुकूमत का घेराव किया है कि आज हमारे स्कूलों के बच्चे स्कॉलरशिप पर विलायत जा रहे हैं। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि हमारे महमूद को स्कॉलरशिप मिल गया विलायत का। आपके तालीमी जिहाद का दूसरा समर। आज हिंदुस्तानी बच्चे
تحصیل علم کے لیے سرکار برطانیہ کی سرپرستی میں ایک نیا سفر شروع کر رہے ہیں۔ میاں مبارک ہو، لیکن میاں وہ محمود میاں اکیلے ولایت کیسے جائیں گے؟ ہم اور حامد بھی لندن جائیں گے۔ کچھ خرچے کا ولایت کا علم ہے سید صاحب آپ کو؟ گھر بھیج دوں گا جے کشن، اور پھر واپسی؟ زندگی رہی تو رہنے کو چھت مل جائے گی۔ لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جانتا ہے یہ یورپین ولیم میور میرے نبی کی زندگی کے بارے میں؟ کل کے پارسل میں آئی تھی یہ کتاب؟ جی سمیع اللہ صاحب، رات بھر پڑھتا رہا ہوں۔ لندن جاؤں گا اور دیکھوں گا میور صاحب کے تاریخی حوالے اور جواب دوں گا ان کی گستاخیوں کا۔ سید صاحب مجھے بڑا رنج ہوا یہ سن کر۔ ہمیں مسلمانوں کو غلامی کا احساس دلانا چاہتے ہیں یہ نام نہاد فرنگی دانشور؟ ہماری سلطنت، عزت، آبرو جانے لے کر بھی ان کا انتقام ٹھنڈا نہیں ہوا۔ عمارتیں چھو چھو کے دیکھتے ہیں یہ۔ اس مفلس قوم کے میلے ٹھیلے رچ کلچر کا شور مچانے لگے ہیں یہ۔ ہمارے عالموں کو دیکھ کے خوف زدہ ہو جاتے ہیں وہ۔ ہزاروں سزائیں مصیبتیں کاٹنے کے باوجود دین بیچنے کے بجائے مسلمان جان دینے کو تیار ہو جاتا ہے۔ ہندو اگر مصلحت کے خاطر سر جھکا لیتا ہے لیکن دھرم سے ہاتھ کھینچنے کے لیے وہ بھی تیار نہیں۔ زج کر دیا ہے ہندوستانیوں نے انہیں۔ میں جاؤں گا اور وہاں جا کے دیکھوں گا ان کے مدرسے، ان کے تعلیمی یونیورسٹیاں، ان کے کالج، اور انشاءاللہ اسی طرز پر آن کر علی گڑھ میں میں تعمیر کروں گا۔ واہ واہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ اور خدا نے چاہا وہ دن دور نہیں جب یورپین طالب علم اسکالرشپ لے کر ہمارے تعلیمی اداروں میں آئیں گے اور انہی کے اساتذہ ہمارے بچوں کو پڑھائیں گے۔ لگا دیجئے خبر سمیع اللہ صاحب سائنٹیفک سوسائٹی کے اخبار میں کہ سید احمد لندن جائے گا اور ولیم میور کی کتاب لائف آف محمد کا جواب لکھے گا۔ دن کے سمندری سفر کے بعد لندن پہنچ گیا ہوں۔ میکلن برگ میں ٹھکانہ ملا ہے۔ ویسے سمیع اللہ خان صاحب، یہ 5 آدمیوں کا ولایت میں خرچہ خاصا مہنگا نہیں پڑ جائے گا سید صاحب کو؟ ارے کشن جی، مرزا خداداد بیگ کو ساتھ لے جانا نہایت ضروری تھا۔ دراصل اپنے سید صاحب انگریزی بولنے میں ذرا دقت محسوس کرتے ہیں اور پھر وہ چھجو کو بچوں کی وجہ سے ساتھ لے جانا پڑا۔ لیکن صاحب، لارڈ لارنس نے جس طرح پذیرائی کی ہے سید صاحب کی، بھائی واہ واہ، سبحان اللہ، ہماری تو طبیعت خوش ہو گئی۔ دراصل آپ نے خط پڑھا نہیں ہے؟ جی جی۔ اگر ترک مسلمان گردن مروڑی مرغی کھاتے ہیں تو ہم کیا کریں؟ یہاں ہندوستان میں تو لوگ مولوی حضرات ہمارے پیچھے لٹ لے کر پڑ جائیں گے، جہاد شروع ہو جائے گا۔ واہ صاحب واہ، سو تو ہے۔ خط کیا ہے، پورا کا پورا سفر نامہ ہے۔ ارے بھائی سنو، تازہ کلام سنو۔ سدھاریں شیخ کعبے کو، ہم انگلستان دیکھیں گے، وہ دیکھیں گھر خدا کا، ہم خدا کی شان دیکھیں گے۔ مولوی سمیع اللہ صاحب، السلام علیکم۔ مولوی سمیع اللہ، اللہ تعالیٰ تمہاری جان کا محافظ۔ تمہارا دوست CSI خطاب یافتہ ہو گیا ہے، تمغہ بھی ملا ہے،
خبر ہے کہ ملکہ معظمہ اور پرنس آف ویلز سے بھی ملاقات ہوگی۔ یہ لیجئے، صادر ہونے لگے فتوے۔ سید احمد حرام حلال کی تمیز اٹھا کر انگریزوں کا ہم نوالا و ہم پیالہ بن گیا۔ واہ صاحب واہ، یہ بھی خوبی ہوئی۔ امن نواب ضیاء الدین صاحب، ڈنر لنچ، اب بھلا کون سمجھائے لوگوں کو؟ اپنے سید احمد نہ تو شراب پیتے ہیں اور نہ ہی خنزیر کی گوشت کھانے کو جائز سمجھتے ہیں۔ تو اس میں ایسی پریشانی کی کیا بات ہے مولوی صاحب؟ آپ سفر نامے میں سے کٹ دیا کریے ایسی باتیں، مت چھاپا کریں۔ اب دیکھیے نا آپ، حد ہو گئی ہے۔ سید احمد نے بلا خوف و خطر مذہبی تنقید کا آغاز کر دیا ہے۔ بھائی صاف بات ہے، اخبار کی فروخت اتنی بڑھ گئی ہے کہ میرے لیے تو اس کا چھاپنا بہت مشکل ہو گیا۔ عیسائی ہو گئے عیسائی، سید احمد خان۔ ارے نام دیکھو اور حرکتیں دیکھو ان کی۔ بھولیا دیکھو، گز بھر کی شرعی داڑھی لگائے ہم سب کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے۔ سنو، اپنے علی بخش صاحب سید احمد کی گردن اڑانے کا فتویٰ لینے مکے مدینے گئے ہیں۔ ہاں تو عیسائی بن کے مرشد نہیں ہو گیا؟ صاحب جمع کیجیے ہندوستان کے علماء کو تاکہ ولایت سے واپسی سے پہلے علماء کے فتوے حاصل کیے جائیں۔ شور ہی مچاتے رہو گے یا بات بھی سنو گے میری؟ سنائیں۔ آپ لوگ عیسائی غلط سمجھ رہے ہیں، لفظ ہے CSI، یہ اردو کی طرح انگریزی زبان کے حروف تہجی ہے، مخفف ہے یہ حروف الفاظ کا۔ لفظ عیسائی نہیں ہے، CSI ہے، خطاب ہے انگریز سرکار کا۔ ہاں تو یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ سید احمد عیسائی ہو گیا ہے تو کیا بلا سوچے سمجھے کہہ رہے ہیں؟ نہیں ماریں گے سید احمد خان کو، مزاج ہی ہنگامہ آرائی ہے۔ ارے بھائی میں سید احمد کا بھاٹ نہیں ہوں، اگر وہ پیر ہوں تو مرید نہیں ہوں میں ان کا۔ میں تو خود سید احمد کو تنقید کا نشانہ بناتا رہا ہوں، ان کے بعض عقائد کو غلط سمجھتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی بعض خوبیوں کا بھی معترف ہوں کہ سید احمد بزدل نہیں ہے، مکار نہیں ہے، منافق نہیں ہے، قوم کی بھلائی کے نشے میں ایسا سرشار ہے وہ شخص کہ اپنی پگڑی تو کیا دوسروں کی پگڑی اتار کر بھی مسلمانوں کے سر پر سجا دے گا۔ لکیر پیٹے جا رہے، سمجھتے ہی نہیں پا رہے۔ کل کیمبرج گیا تھا، تعلیمی اداروں میں عمارت کی عظمت کا خیال رکھنا مسلمانوں کا کام رہا ہے جو ہم برسوں سے چھوڑ چکے ہیں۔ کیمبرج کی طرز تعمیر اور طرز تعلیم کا اس طرح مطالعہ کیا ہے کہ مجھے واپسی پر ایسا ہی ادارہ تعمیر کرنے اور چلانے میں بہت آسانی ہوگی۔ سال بھر سے زیادہ رہا یورپ میں، جلد واپسی ہوگی۔ حامد میرے ساتھ واپس آ رہے ہیں۔ محمود لنکنس ان کے ہاسٹل میں، اور اب انشاءاللہ بیرسٹر بن کر ہی ہندوستان واپس آئیں گے۔
जिंदाबाद सैयद अहमद जिंदाबाद सैयद अहमद जिंदाबाद सैयद अहमद जिंदाबाद। अखबार की लॉ टाइप दोनों लंदन में तैयार कराए हैं मैंने। अच्छा, बहुत खूब बहुत खूब। अब हम सब मिलकर बहुत जल्द अखबार तहजीबुल अखलाक जारी कर देंगे इंशाअल्लाह। मदरसा, अकामत खानों, लाइब्रेरी, खेल के मैदानों, बागात के साथ कैम्ब्रिज की जदीद तर्ज पर तामीर कराऊंगा मैं। बहुत खूब। लेकिन वो सैयद साहब, परेड ग्राउंड का सुनकर हुकूमत हिंद सख्त मुखालफत कर रही है। मेरे दोस्त जय किशन, अब मुझे किसी की मुखालफत की परवाह नहीं। मैं इंशाअल्लाह बनारस से वापसी पर आकर तामीर शुरू कराऊंगा। हाँ, बनारस पर मुझे याद आया कि वहाँ विलियम शेक्सपियर आपके मुंतजिर हैं। क्या कहने, उनकी पोस्टिंग वहां हो गई? जी साहब। What a surprise! मिस्टर सैयद अहमद, कितना अजीब बात है कि आज मैं, आप और ग्राहम इधर बनारस में इकट्ठे बैठा है। मैं कितना खुश हुआ हूं आपका तबादले का सुनकर। हाँ, पूरा 1 साल 5 महीना तुमने उधर लंदन में गुजारा। मैं आपका मसरूफियात के बारे में न्यूज़पेपर में पढ़ता था। अब मुझे एक बात बताएं कि मुझे सबसे ज्यादा खुशी कौन सा खबर पढ़ के हुआ होगा? लॉर्ड किंग फॉरेन सेक्रेटरी की मुलाकात से। बिल्कुल सही, तुम सही गैस किया। मौसूफ मुझे कॉर्नर करना चाहते थे असबाब बगावत लिखने के इल्जाम में। फिर बोले, यस मिस्टर सैयद, तुम गवर्नमेंट का मुलाजिम होते हुए किताब लिखने से पहले गवर्नमेंट से परमिशन क्यों नहीं लिया? तुमने बगैर गवर्नमेंट के हुक्म से 500 किताबें इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट क्यों किया? They wanted to dismiss him. ये वो लोग आपको हटाना चाहता था। मैं समझता हूं गरा। मैंने भी उनकी आंखों में आंखें डालकर कहा, सर, पार्लियामेंट की लाइब्रेरियन से पूछकर आपको ये बात मुझसे कहनी चाहिए थी। 496 किताबें मैंने इंग्लैंड भेजी। एक किताब इंडिया के वासराय हिंद को दी, दूसरी मैंने अपने जिले के कमिश्नर को, तीसरी किताब शुमाल मगरिबी इलाके के गवर्नर को, और चौथी ये मेरे रिकॉर्ड में मौजूद है। सैयद अहमद इधर है। Why don't we discuss the problem raised by the father of शरधन? मुझे खबर है ग्राहम, आर्य समाज वाले शुद्धानंद की पुष्प पर हैं। ये 2 जमानों का मसला है, बहुत आगे जाएगा। सरस्वती को शुमाली हिंद में तो कामयाबी हुई नहीं, वो अपना सियासी बखेड़ा उठाकर पंजाब चले गए। अलेक्जेंडर, ही इज राइट, आप सही बोलता। इन 2 कौमों को, जिनमें से हर एक दूसरे के लिए नाकाबिल तस्खीर है, एक ही ताकत है जबान जो इनको मुत्तहिद रख सकती है, और ये उसी के पीछे लट लेके घूम रहे हैं। What do you think, सैयद अहमद? इस सियासत का मुस्तकबिल क्या होगा? ये दोनों कौमें साथ नहीं रह सकती। मेरा और आपका दोस्ती को कई साल हो गया है, और आपने आज तक हिंदू और मुस्लिम के लिए अलग अलग करने वाला अल्फाज इस्तेमाल नहीं किया। आप तो मुझे जानते हैं शेक्सपियर साहब, मैं सच बोलता हूं और कुछ नहीं। वो तुम्हारा मदरसे का क्या बना? अब मैं यूरोप से वापस आ गया हूं, मेरा पहला काम ही मदरसे का आगाज है। ओके, बेस्ट ऑफ लक। जहाँ होगा दारुल इल्म सद तेरा है आसेबे, जहाँ होगा इसी दारुल शिफा में वक्त पीर अपना जवां होगा, इसी दारुल शिफा में वक्त पीर अपना जवां होगा। हमारा मदरसा घर है ये इल्म
निशान होगा अगर होगा इसी घर से बुलंद अपना निशान होगा। मेरे दोस्तों और तालीमी मिशन के मुजाहिदों और सिपह सालारों, मंजिल अभी दूर है, लेकिन कारज़ार इल्म में आपके सफर का आगाज हो चुका है। एक वक्त था सैयद अहमद तन्हा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह इल्म और कलम की पूरी रेजिमेंट है। जिनके हाथों में तालीमी मशले हैं। मौलवी समीउल्लाह, अलेक्जेंडर शेक्सपियर, नवाब जियाउद्दीन खान ऑफ लोहारो, नवाब जैनुल आबदीन, नवाब लुत्फ अली खान ऑफ छतारी, राजा जय किशन, मास्टर प्यारे लाल, सैयद जकाउल्ला, सेठ धर्म नारायण और सर विलियम म्योर। ये दारुल इल्म इस्लामी अखुवत की हम उससे बदगुमा होंगे जो इससे बदगुमा होगा। हम उससे बदगुमा होंगे जो इससे बदगुमा होगा। ये दारुल इल्म सद्दे राहे आसे बे जहां होगा। आइए आइए, तशरीफ लाइए, आइए। अस्सलाम वालेकुम सैयद साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं खादिम जानता हूँ, तशरीफ रखिए। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। शुक्रिया। अल्ताफ हुसैन हाली, मैं तुमको जानता हूँ। मोहतरम नवाब मुस्तफ़ा खान शेफ्ता के हवाले से और अपने बुजुर्ग चचा असदुल्ला खान गालिब के हवाले से आपकी शायरी देखी, नसर देखी। आ जाइए उस्तादी के लिए मदरसे में, या फिर तहज़ीबुल अखलाक संभाल लीजिए। तहज़ीबुल अखलाक ही में तो मैं आपके खिलाफ या मुवाफिक मजमून लिखकर आप तक पहुंचा हूं सैयद साहब। बड़े एजाज की बात है मेरे लिए इस रिसाले से वाबस्तगी। डरते क्यों हो? वो बागे जोहल कहो। सैयद अहमद दुश्मन इस्लाम है, तरक्की का असर खरीद है, उसे मुसलमान कहना मुसलमानों की तौहीन है। दुश्मन है जी सैयद अहमद, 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 सैयद अहमद, दुश्मन है जी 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 सैयद अहमद, दुश्मन है जी। जिंदा दिलाने पंजाब, सलाम करता हूं आपकी फराख दिली और वुसअत नजर को। जिस वक्त मेरे अपने जिले के लोगों के हाथों में मेरे लिए पत्थर थे, आपके हाथों में फूल उस वक्त भी थे। क्या हिंदू, क्या मुसलमान, क्या सिख और क्या हुकूमत इंग्लिस्तान के हुक्मरान और अफसरान, किसने सैयद अहमद का साथ नहीं दिया? हिंदुस्तानियों, खास तौर से मुसलमानों की जदीद तालीम और तरक्की के लिए अहले पंजाब जो कुछ कर रहे हैं वो मेरे लिए बाइसे फख्र है। एक वक्त था जब मैं कहता था कि हिंदुस्तान एक हसीन तर महबूबा है। हिंदू मुसलमान
دونوں کی یہ دونوں قومیں اس سرزمین پر دو خوبصورت آنکھیں ہیں. ایک آنکھ اگر پھوڑ دو گے تو کیا دکھائی دے گا ہندوستان کا خوبصورت چہرہ؟ کچھ لوگ میری بات سمجھے، کچھ نہیں. جو لوگ میرے خلوص کو نہیں سمجھ سکے ہیں، آنے والا وقت ان کو سمجھا دے گا. میرے بھائیوں، میرے مخلص دوستوں، اور میری محنت اور لگن سے تعلیم اور تدریس میں خاطر خواہ ترقی ہوئی ہے. ہمارا اگلا قدم محمڈن اورینٹل کالج کے قیام کا تھا. اپنے اس تعلیمی ادارے کے معاملے میں محمڈن کے نام پر زور میں اس لیے دیتا رہا کہ ہندوستان کی سرزمین پر رہنے والے میرے تمام ہم وطنوں کی سمجھ میں یہ بات آ جائے کہ دین اسلام دنیا کے ہر مذہب کے احترام کا حکم دیتا ہے. نام محمڈن ضرور ہو، مگر مدرسے کے مدرسین اور طلبہ ہندو اور مسلمان بھی ہوں گے، پارسی، سکھ، عیسائی اور یہودی، بدھسٹ بھی. آج ہمارے مدرسے اور کالج میں ہندو، مسلمان، عیسائی سب طرح کے مدرسین کام کر رہے ہیں. یہی کیفیت طلبہ کی بھی ہے. ذرا سارے کے سارے بلند آواز سے راجا جے کشن کی جے کا نعرہ تو لگائیں. راجا جے کشن کی جے. آپ تو بیٹھ جائیے، میں آپ کو بتاتا ہوں. جب میں پہلی بار انگلستان گیا تھا تو بہت سے کام ادھورے چھوڑ کر اس بہادر اور مخلص دوست راجا جے کشن پر ڈال گیا تھا. اور جب واپسی ہوئی تو نہ صرف یہ کہ سائنٹیفک سوسائٹی چل رہی تھی، بلکہ کئی عمارات کا کام بھی مکمل ہو چکا تھا. ہمارے دوست گراہم صاحب بھی حق محبت ادا کرنے میں پیچھے نہیں رہے. سر ولیم میور، جن کے بارے میں میرے ذہن میں کچھ غلط فہمیاں تھیں اور میں اس قدر جذباتی تھا کہ محمود کی ولایت کی تعلیم تو رہی ایک طرف، میں سارا اثاثہ بیچ کر میور صاحب کی کتاب لائف آف محمد کا جواب لکھنے کے لیے انگلستان چلا گیا تھا. یہ مسٹر گراہم کا کارنامہ ہے کہ جیسے ہی میور صاحب کی شمالی مغربی ہندوستان میں سربراہ ضلع کی حیثیت سے تبادلہ ہوا، محمڈن اورینٹل کالج میں تعلیم کا آغاز ہو گیا. میور صاحب میرے مہربان دوستوں میں شامل ہو گئے ہیں. آج ایک بہت بڑا دن ہے. ہز ایکسیلنسی رائٹ آنریبل ایڈورڈ رابرٹ لٹن جی ایم ایس آئی واسرائے گورنر جنرل آف انڈیا کا ایک عنایت نامہ موصول ہوا ہے. محمڈن اورینٹل کالج کی اس نئی عمارت کا سنگ بنیاد رکھنے کے لیے جو میں کیمبرج کی طرز پر بنوا رہا ہوں، واسرائے 8 جنوری کو خود تشریف لائیں گے. وائسرائے بہادر کے دفتر سے تمام ریاستوں اور اہم شخصیات کو دعوت نامے جاری ہوئے ہیں اور ہندوستان کے ان تمام محترم والیان ریاست اور معزز شخصیات کو جو اس مدرسے کے سلسلے میں پہلے بھی ہماری مدد کیا کرتے تھے، محمڈن اورینٹل کالج کے لیے فیاضانہ عطیات کا اعلان کیا ہے، جن کی فہرست مولوی صاحب کے پاس ہے. جی مولوی صاحب. سب سے پہلا نام تو خود بانی مدرسہ
जनाब सैयद अहमद खां का है। जिनकी हस्ती ने जिंदगी की हर दौलत तालीम पर कुर्बान कर दी। फिर निजाम दक्कन हिज एक्सीलेंसी मीर उस्मान अली खां 90,000 रुपए। GCSI सर महाराजा राव राजा महेंद्र सिंह महेंद्र बहादुर 58,000 रुपए। महाराजा बनारस महाराजा विजयनगरम सालार जंग बहादुर हैदराबाद दक्कन नवाब कल्बे अली खां ऑफ रामपुर और नवाब लुत्फ अली खां ऑफ छितारी। The greatest and the most enduring conquest of Mohammedan races have all been achieved in the fields of science, literature, and art. Not only they given the great portion of this continent and architecture, which is still the wonder and the admiration of the world. फिर इस शिकस्ता कौम का गमखार सर सैयद नई दुनिया नए अफ्तार का मेमार सर सैयद जिंदगी लेकर नकीबे आ गई बनकर शबे तारीख में आया सफीरे रोशनी बनकर। भाई क्या हो रहा है हाफिज जी? आपने तो सारी क्यारियों में जन्नत का समा पेश कर दिया। अरे हम तो सारे अलीगढ़ को गुलजार बना देते। आज छतारी वाले नवाब लुत्फ अली खां भी मदरसे के बागीचे में तशरीफ लाए थे। अलीगढ़ को गुलजार बना देते तो बना देते अलीगढ़ को गुलजार। किसने मना किया था आपको? हम नाराज हैं आपसे। क्या कसूर सरजद हो गया? आपने सारे मदरसे कॉलेज में जाने कहां से बुला के हिंदू मुसलमान अंग्रेज सबको नौकरियां दे दी। भाई तो आप भी तो मदरसे में ही काम कर रहे हैं। हमें सरकार की नौकरी चाहिए थी। तो रोहतक में तो आपकी मुलाजमत है, यहाँ तो कभी कभी आनकर आप हमारा हाथ बटाते हैं। अगर आप ना मदद करें तो हमारा गुजारा कैसे हो? अच्छा, तो बड़ी तनख्वाह की नौकरी चाहिए आपको? और क्या, 45 बरस से साथ हैं आपके और आप हैं कि मामलात को समझते ही नहीं। भाई बड़े बदखत और हाफिज अब्दुल रहमान खुशखत हो भी नहीं सकते। क्यों? बस सूरत खुश नफीस हो भी नहीं सकता। आप तो बड़े वजी हैं, आप क्यों बदखत हैं? देखा है हमने आपका लिखा। भाई कौन सी वजाहत देख ली आपने मुझ में? रसोली लिए हुए अपनी दाढ़ी के पीछे घूमता रहता हूं। अब जब बदसूरत हो गया हूं तो खत कैसे अच्छा होगा मेरा? वो सर सैयद के जिसने ले बदल डाली जमाने की, वो जिसने खून से लिखी नई सुर्खी फसाने की, न उसको होश था दिल का, न उसको फिक्र थी तन की। वो सैयद ही था जिसने आदियों में
रोशन की। सुनो अल्ताफ हुसैन अली, सुनो। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, सुभान अल्लाह, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, सुभान अल्लाह, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, बेशक, वो अपने पराये का गम खाने वाला, बेशक, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, खताकार से दरगुजर करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल का शीरो शकर करने वाला, सुभान अल्लाह, सुभान। उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला। सुभान अल्लाह अली, सुभान अल्लाह। तुमने तो मेरा ख्वाब शर्मिंदा ताबीर कर दिया। नहीं नहीं सैयद साहब, क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं इस नाचीज को? मेरी ये मुसद्दस तो आप ही के हुस्न इल्तफात का नतीजा है। नहीं ख्वाजा अल्ताफ हुसैन अली, नहीं, ये आपका मुझ पर बराए रास्त एहसान है। मैंने तो इस दुनिया में कुछ नहीं किया, बस यूं ही मारा मारा फिरता रहा। नहीं नहीं सैयद साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? आपने तो अपनी पूरी की पूरी जिंदगी कौम के लिए वक्फ कर दी। रोजो शब के एक एक लम्हे का खून कर डाला आपने कौम की खातिर। नहीं नहीं अली, नहीं, मैंने कुछ नहीं किया। हाँ, तुम्हारी इस किताब के बाद मुझे अपनी कोताही अमल का एहसास नहीं होगा, और क़यामत के दिन दावरे महशर मुझसे पूछेगा कि सैयद तुम हमारे लिए दुनिया से क्या लाए, तो मैं बारगाह जुल जलाल में कह दूंगा कि अल्ताफ हुसैन हाली से मद्दे जदर इस्लाम लिखवा के लाया। बस यही मेरा अमालनामा है। सैयद साहब, यही मेरा नहीं सैयद साहब, सैयद साहब, सैयद साहब, सैयद साहब। वो कहता था, वो कहता था कि हिकमत गुमशुदा जागीर मोमिन है, यही है ख्वाब आदम का, यही ताबीर मोमिन है। मकतब के ज़ेरे साया हो इंसान पलते थे, अमल पे हम का नारा लेके जो घर से निकलते थे, यही सीखा था, यही सीखा था तो कौमी नजरिए का सबक हमने, यही उल्टा था तारीख़ सियासत का बरक हमने, वो मर्दे
صفا روشن نظر آزاد سر سید